हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के जिंदा कादिर खूबसूरत नाम में आप सबको पादी नोबल सैमुअल का सलाम पहुंचे। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद बाइबल टीवी ग्लोबल आपका अपना चैनल जिसे आप प्यार करते हैं, बड़ी खुशी से आपसे देखते हैं, इसलिए हम आपके शुक्रगुजार हैं। खुदा का शुक्र अदा करते हैं खुदा की सारी दी हुई नेमतों बरकतों के लिए। आइए हम आज के प्रोग्राम का आगाज करते हैं। खुदावंद के पाक कलाम को हम देखेंगे। मैं चाहूंगा कि आप अपनी बाइबल मुकद्दस को अपने पास ले लें। खुदावंद का शुक्र करें कि वो हमसे प्यार करता और हमें संभालता है। मैं ज़बूर 121 आज सुबह तिलावत करना चाहता हूं। हमें खुदावंद की कुदरत, खुदावंद की ताकत पर भरोसा करने की जरूरत है। बनी इस्राएल जब साल ब साल हैकल की जियारत के लिए जाते तो खुदा उनकी हमदो सना करते हुए जाते थे और अपनी निगाहें खुदा उन पर वो रखते थे, अपनी नजरें उस पर गाड़े रहते थे, खुदा उनके घर की तरफ देखते थे। आइए हम अपनी निगाहें खुदा उन पर लगाएं और सब मिलकर इस ज़बूर बहुत ही पॉपुलर है, आप सब इससे वाकिफ हैं। साम 121। मैं अपनी आंखें पहाड़ों की तरफ उठाऊंगा, मेरी कुमक कहां से आएगी? मेरी कुमक खुदावन से है जिसने आसमान और जमीन को बनाया। वो तेरे पांव को फिसलने ना देगा, तेरा मुहाफिज ऊंघने का नहीं। देख, इस्राएल का मुहाफिज ना ऊंघेगा ना सोएगा। खुदावन तेरा मुहाफिज है, खुदावन तेरे दाने हाथ पर तेरा साहिबान है। ना आफताब दिन को तुझे जरर पहुंचाएगा, ना महताब रात को। खुदावन हर बला से तुझे महफूज रखेगा, वो तेरी जान को महफूज रखेगा। खुदावन तेरी आमदरफ्त में अब से हमेशा तक तेरी हिफाजत करेगा। अजीजों, आइए हम खुदावन की शुक्रगुजारी करें कि हमारी जान का लंगर है, वो हमें संभालता है। वो कुदरत, ताकत, कुव्वत से मुलब्बस है। खुदावंद पाक खुदा, जमीन और आसमान के खालिक और मालिक, तो जो पाक है, कदीमुल आयाम है, लश्करों का खुदावंद है। आसमान और जमीन तेरे जलाल से मामूर हैं। हम तेरी पाकीज़गी के लिए, तेरी खूबसूरती के लिए, तेरे जाहो जलाल के लिए तेरा शुक्र करते हैं। तेरी शुक्रगुजारी करते हुए तेरे सुंदर कदमों में आते हैं। तेरे फजल पर भरोसा करते हैं, तेरे फजल के लिए तेरा शुक्रिया अदा करते हैं। आज की इस खूबसूरत सुबह के लिए, रात की मीठी नींद के लिए, सुकून और इत्मीनान के लिए तेरा शुक्र करते हैं। जिंदगी की एक एक सांस के लिए तेरा शुक्र करते हैं, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। तेरे जिंदा, मौतबर, लाखता, ला तब्दील कलाम के लिए, जिसे सुनने के लिए, जिसे सीखने के लिए हम फराहम हुए हैं। खुदावन, हम तेरी इबादत करते हैं, तुझे जय जयकार कहते हैं। ऐ पाक खुदा, तू हमारे होंठों के फल को पसंद करना, हम सबको बड़ी बरकत देना। तेरे यस्सु नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन। यकीन आप गीत के लिए बेचैन होंगे खुदा उनकी हमदो सना करने के लिए, तो आइए हम अपने हेस्टन एशियन यूनाइटेड रिफॉर्म्ड चर्च की क्वायर के साथ मिलकर खुदा उनकी हमदो सना करते हैं। तो आप भी इस गीत को गा सकते हैं।
खुदा की तारीफ कर सकते हैं, खुदा की स्तुति कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत गीत है और मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ अपने चर्च की क्वायर के लिए। तो आइए हम खुदा की नारे लगाओ और गाओ रे, झंडा मसीह का लहराओ रे। बहुत ही खूबसूरत ये गीत है और हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि हम उसको जय जयकार कहते हैं क्योंकि वो हमारा पालनहार है। आइए हम खुदा के पाक कलाम को देखें। खुदा के जिंदा पाक कलाम की तिलावत के लिए मैं चाहूंगा कि हम खुदा की बाइबल मुकद्दस को
खुदा उनके जिंदा पाक कलाम को खोलें। आज हम पुराने अहदनामे में से खुदा उनके पाक कलाम को देखेंगे। पहला शमूएल उसका 16 बाब, 1 Samuel chapter 16 verse 7 to 13। 1 Samuel chapter 16 verse 17 to verse 13। खुदाम का पाक कलाम, पुराना अहदनामा, पहला शमूएल इसका 16 बाब की 7 आयत से हम खुदाम के पाक कलाम को तिलावत करेंगे। पर खुदावन ने शमूएल से कहा कि तू उसके चेहरे और उसके कद की बुलंदी को ना देख, इसलिए कि मैंने उसे नापसंद किया है, क्योंकि खुदावन इंसान की मानद नजर नहीं करता, इसलिए कि इंसान ज़ाहरी सूरत को देखता है, पर खुदावन दिल पर नजर करता है। तब यसी ने नियाब को बुलाया और उसे शमूएल के सामने से निकाला। उसने कहा, खुदावन ने इसको भी नहीं चुना। फिर यसी ने समा को आगे किया, उसने कहा, खुदावन ने इसको भी नहीं चुना। और यसी ने अपने 7 बेटों को शमूएल के सामने से निकाला, और शमूएल ने यसी से कहा कि खुदावन ने इनको नहीं चुना है। फिर शमूएल ने यसी से पूछा, क्या तेरे सब लड़के यही हैं? उसने कहा, सबसे छोटा अभी रह गया, वो भेड़ बकरियां चराता है। शमूएल ने यसी से कहा, उसे बुला भेज, क्योंकि जब तक वो यहां ना आ जाए हम नहीं बैठेंगे। सो उसे बुलवा कर अंदर लाया। वो सुर्ख रंग और खूबसूरत और हसीन था। खुदावन ने फरमाया, उठ और उसे मसा कर, क्योंकि वो यही है। तब शमूएल ने तेल का सींग लिया और उसे उसके भाइयों के दरमियान मसा किया। और खुदावन की रूह उस दिन से आगे को दाऊद पर जोर से नाजिल होती रही। फिर शमूएल उठकर रामा को चला गया। खुदावन के पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदावन की बरकत हो। आमीन। आइए हम दुआ मांगे। खुदावंद जिंदा पाक खुदा, तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो कि तू अजीम है, तू कामिल है। तेरा कलाम जिंदा और कामिल है, जो बंद बंद और गूदे गूदे में असर करता है, मुर्दा हड्डियों में जान डालता है। तेरा कलाम शीरी है, शहद से ज्यादा मीठा है, सोने और चांदी से ज्यादा कीमती है। हम तेरे मोतबर, लाखता, लातब्दील पाक कलाम के लिए, इसकी सच्चाइयों के लिए तेरा शुक्र करते हैं। और सबसे बढ़कर तेरे यीशु, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तू जिंदा कलाम है। तूने मौत और कब्र पर फतह पाई और कुदरत के साथ मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा बाप की दानी तरफ बैठा है। तू आज भी हमसे कलाम करता है। हम तेरे पाक रूह के लिए तेरा शुक्र करते हैं, उसकी मौजूदगी के लिए तेरा शुक्र करते हैं, आज के इस ताजा मसा के लिए तेरा शुक्र करते हैं। हम तुझे जय जयकार कहते हैं। खुदा पाक खुदा, तू हमारे जहनों की मट्टी को
کلام کے اس بیج کے لیے تیار کر، تاکہ کلام کا یہ بیج جب بویا جائے تو بہت سا پھل لائے۔ اپنے لوگوں کے ساتھ ہونا، بڑی برکت دینا، یسوع کے بابرکت نام میں، آمین۔ جی عزیزو، آپ نے آپ بھی چائے وغیرہ لے لیں اور آرام سے بیٹھ کے سنیں۔ کل جب خدا کا پاک کلام ہم سیکھ رہے تھے تو دیکھیں پتہ نہیں کہاں کہاں لوگ بیٹھے ہوئے خدا کے پاک کلام کو سن رہے ہوتے ہیں۔ تو کوئی شخص I don't want to mention his name وہ کہنے لگا جی میں ڈرائیو کر رہا تھا، تو جب آپ نے یہ بات کہی کہ تھوڑا سا ٹائم جو ہے وہ خداوند کو دیں اور اس سے جسٹ اے میٹر آف 40 and 45 منٹ، تو کہتا ہے کہ جی میں نے کہیں جانا تھا تو میں لیٹ ہو رہا تھا، تو کہتا ہے کہ میں نے سوچا کہ شاید میں اب نہیں پہنچ پاؤں گا ٹائم پہ۔ تو کہتا ہے کہ میں جب آپ کا فون میں دیکھ رہا تھا، پروگرام دیکھ رہا تھا، تو کہتا ہے کہ جس شخص کو میں نے ملنے جانا تھا اس کا فون بیچ میں آیا اور میں نے فون اٹینڈ کیا، تو اس نے کہا کہ یار میں 1 گھنٹہ لیٹ ہوں، تو آپ فکر نہ کریں۔ تو سوری، وہ کہتا ہے اس شخص سے میرے سے اپالوجی کی کہ یار میں آپ سے ملنے کو آ رہا ہوں لیکن انفارچونیٹلی میں 1 گھنٹہ لیٹ ہوں، تو پلیز ڈونٹ وری، ٹیک یور ٹائم۔ تو کہتا ہے کہ میں نے پھر گاڑی سائڈ پہ پارک کی اور میں نے آپ کا پروگرام جو ہے پورا موبائل پہ جو ہے اس کو دیکھا، تو فیس بک پہ۔ تو بات یہ ہے کہ جہاں چاہ وہاں راہ، جب آپ کا دل کرتا ہے کہ آپ خداوند کے منہ کی باتوں کو سنیں تو خداوند سارے وسائل بھی جو ہے وہ مہیا کرتا ہے، وقت بھی آپ کو دیتا ہے۔ تو وہ شخص کہنے لگا جی میں خود پریشان تھا کہ یار میں لیٹ ہو رہا ہوں اور اچھی بات نہیں ہے، لیکن خداوند نے اس کے لیے یہ موقع اس کو فراہم کر دیا، تو وہ بہت خوش ہوا اس بات کے لیے، اس نے مجھے فون کر کے تو اپریشیٹ کیا۔ تو آج جو ہم نے ایک سلسلہ شروع کیا تھا کہ خداوند کے ساتھ چمٹے رہیں، تو آج ہم دیکھیں گے کہ خداوند بھی یہ چاہتا ہے کہ وہ آپ کے ساتھ رفاقت رکھے، خداوند آپ سے ملنا چاہتا ہے، خداوند آپ سے بات کرنا چاہتا ہے۔ تو آج ہم دیکھیں گے کہ جب ہم خداوند کے پاس آتے ہیں ہم کیا سوچتے ہیں، یا ہم کسی کو خداوند کے ساتھ انٹروڈیوس کروانا چاہتے ہیں تو ہماری کیا سوچ ہوتی ہے، پتہ نہیں یہ شخص اس لائق ہے یا نہیں ہے، اس کو خداوند کے پاس آنا چاہیے یا نہیں آنا چاہیے۔ تو سیلف اسٹیم جو ہے یہ آج ہمارا ایک سبجیکٹ ہے، اس پر ہم بات کریں گے۔ دس از اے بگ پرابلم ان ہیومن نیچر۔ تو آج ہم دیکھیں گے کہ یہ سیلف اسٹیم کیا ہے۔ یہ ہے جی خود اعتمادی، اپنے پہ بھروسہ کرنا، جو ہمارا ایک آپ کہہ لیں کہ دنیا میں جو ایک سسٹم ہے یا جو ہماری کنڈیشن آپ کہہ لیں، میں اس کو اور زیادہ ایزی کر دیتا ہوں کہ جو ہماری حالت ہے وہ کیا ہے۔ Before we will talk about our image in this world, it is very important to think about this world جہاں پر ہم رہ رہے ہیں، اس دنیا کی کنڈیشن کیا ہے۔ Brother and sister, there's a sin all around in this world, and sin is a ruling in this world. Sin is a ruling upon the heart of the human being in this world. گناہ کیا ہے اور گناہ کی قدرت اور طاقت کیا ہے، ماہیت کیا ہے گناہ کی۔ گناہ جو ہے یہ خداوند کی نافرمانی ہے، خطا، مسنگ دا مارک۔ جب آپ نشانہ لگاتے ہیں آپ کا نشانہ خطا ہو جاتا ہے۔ گناہ خداوند کی محبت کو نہ ماننا، بغاوت، rebellious attitude, this is a sin. And we need to remember that there is no greater sin, there is no smaller sin. Sin is sin. Sin is missing the mark. چاہے آپ 1 انچ اپنے نشانے سے دور ہٹ جاتے ہیں یا 1 فٹ ہٹ جاتے ہیں۔ Sin
is very powerful. Sin is ruling in this world. And who's the originator of this sin? खुदा गुनाह का मूजद नहीं है. Devil, शैतान, इब्लीस गुनाह का मूजद है. गुनाह इंसान की जिंदगी में कैसे आया? पैदाइश की किताब में हम ये देखते हैं कि आदम और हवा ने खुदावंद की नाफरमानी की और गुनाह इस दुनिया में आ गया. गुरूर और तकब्बर ये गुनाह की इब्तिदा है. इब्लीस जो है वो मगरूर है, वो तकब्बर करता. उसने कहा कि मैं खुदावंद के बराबर अपना तख्त लगाऊंगा. और वो मगरूर और तकब्बर इब्लीस, उसने यही बात इंसान के मन में डाली. ये जो मजमून जिस पर आज हम बात करने को है, सेल्फ एस्टीम, मैंने काफी इस पर टाइम सर्व किया है और आज मैं 3 बातें जो हैं उन पर फोकस करूंगा. फर्स्ट, सेल्फ इमेज. द सेकंड, सेल्फ वर्थ. एंड द थर्ड, सेल्फ एस्टीम. सेल्फ इमेज, हमने अपने एक इमेज जो है वो क्रिएट किया हुआ है. हमारी एक ज़ाहरी सूरत है, हमारे एक कैरेक्टर है, हमने उसको क्रिएट किया हुआ है. और बहुत दफा हम जो नहीं होते वो हम बनना चाहते हैं. सेल्फ इमेज is the idea you have about your abilities, appearance and personality. अपनी शख्सियत के बारे में, अपनी खूबियों के बारे में, अपनी अपीयरेंस के बारे में, ज़ाहरी सूरत के बारे में. We are having some sort of the image in our mind, in our heart. In our mind, in our heart, we are carrying these images. Why people are not coming near to God? Why they are not clinging with God? Because they are having the wrong image of themselves. उनके अंदर जो अपनी एक उन्होंने छवि जो बनाई हुई है, उसकी वजह से वो खुदावंद के पास नहीं आते. Then the second word is self-worth. Self-worth is a kind of opinion or the idea you have about yourself and the value you place on yourself. हमने अपनी एक वैल्यू बनाई हुई है, एक वर्थ है. जैसे हम कहते हैं अच्छा जी बिल गेट्स जो है वो उसकी ये वर्थ है ना, इज अ बिलियनर, इज अ मल्टी बिलियनर. हमने लोगों की एक वैल्यू सेट की हुई है कि जी फलां बंदा जो है ही इज अ वेरी रिच पर्सन, ही इज वेरी वैल्यूएबल. इन द सेम वे वी आर हैविंग आवर ऑन वर्थ. और बहुत दफा मैंने देखा है तो लोग ये कहते हैं मैं किसी को क्या समझता हूं, मेरी जो वर्थ है, मेरी जो वैल्यू है वो बहुत ज्यादा है. सो वी हैव सेट आवर वर्थ इन आवर माइंड. Another thing is, which is our topic today, is self-esteem. Self-esteem is a kind of confidence in your worth and your ability. It's self-respect. Self-esteem. हमारा जो कॉन्फिडेंस है, हमारी जो वर्थ है, हमारी जो इज्जत है, उसके बारे में जो हमारी सोच है, that is a self-esteem.
میں نے ایک پکچر جو ہے وہ شیئر کی جب میں نے اس میسج کو بھیجا کہ ایک بلی ہے وہ اپنے امیج کو دیکھ رہی ہے مرر میں اور مرر میں لائن جو ہے وہ دکھایا گیا ہے وہ ہے کیٹ بٹ وہ اپنا اس نے جو ایک امیج کریٹ کیا ہوا ہے ان فرنٹ دا مرر the cat is thinking about that she is not a cat she is a lion آپ میں سے کتنے ہیں جو کہ اسٹرگل کر رہے ہیں جو کہ اس بات کے بارے میں کوشاں ہیں کہ اپنا ایک امیج لوگوں کے اندر کریٹ کیا جائے اور ہم ہمیشہ ایک بہت بڑا امیج جو ہے وہ کریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جی میں بہت بڑی بگ گن ہوں What is your worth? آپ کی ویلیو کیا ہے آپ کی ورتھ کیا ہے پاک کلام ہمیں بتاتا ہے کہ ہم خاک ہیں مٹی ہیں and there is a clear evidence in the Bible what is our worth خدا نے انسان کو مٹی سے بنایا اور اس کے نتنوں میں زندگی کا دم پھونکا تو وہ جیتی جان ہوا with all our abilities with all our wealth with all the beauty of our faces brother and sister we are worthless in front of God خداوند کے سامنے اس کے جلال کے سامنے اس کی قدرت کے سامنے اس کے جاہو جلال کے سامنے we are worthless کسی شاعر نے بڑی خوبصورت یہ بات کہی ہے کہ انسان خدا بننے کی کوشش میں ہے مصروف لیکن یہ تماشا بھی خدا دیکھ رہا ہے why we are having trouble in this world because we are not understanding our worth we are thinking that we are very powerful we are very beautiful of course God created Adam so wonderfully we are created so beautifully خداوند نے ہمیں بڑا خوبصورت پیدا کیا ہے because we are carrying the image of God but when devil is creating this thought in our mind that you are greater than your creator that is the sin everything when you are having all these things جب انسان یہ سوچ لیتا ہے کہ وہ کوئی بہت بڑی مخلوق ہے he is a big gun then people start worshipping themselves and that is a sin it is good to be handsome it's good to be a beautiful charming but when people start worshipping themselves that is a danger and devil is creating such thoughts in our mind اور ابلیس جو ہے وہ ہمارے اندر یہ سوچ پیدا کرتا ہے it's the same with the materialistic things there's nothing wrong with the wealth دولت بری نہیں ہے روپیہ پیسہ برا نہیں ہے but when you start loving love of money love of wealth love of materialistic things is bad it's a sin ان چیزوں سے ان چیزوں کے ساتھ جڑے رہنا ان کے ساتھ پیوست ہونا اپنے آپ کو بڑا سمجھنا غرور تکبر یہ خداوند کو پسند نہیں ہے تنزلی کا سبب بنتا ہے عزیزو ہم دیکھتے ہیں there are so many examples
of these kind of the people in the Bible. Those who are arrogant, those who are proud. This is a wonderful example of Pharaoh. He was a very powerful person at that time. He was the ruler in Egypt. And he was thinking that he's a big, big person. In the book of Exodus, chapter 5, verse 2, you can see the response of Pharaoh when Moses and Aaron, they were standing in front of the Pharaoh, and they asked him, let the people of God go so they may worship the living God in the wilderness. And what was the response of that Pharaoh? Pharaoh ka jawab kya tha? Pharaoh said, who is the Lord that I should obey him and let Israel go? I do not know the Lord and I will not let Israel go. खुदा कौन है कि मैं इनको जाने दूं? मैं खुदा को क्या समझता हूं? That was the response of Pharaoh. गुरूर, तकब्बर. हम नुमान कोड़ी को देखते हैं, कोड़ से भरा हुआ है, और खुदावंद का बंदा उसे कहता है कि तू दरिया यर्दन में होते लगा. और वो शख्स ये कहता है कि क्या इतने अच्छे दरिया जो हैं वो मौजूद हैं, तो ये मुझे क्यों ये कह रहा है? वो गुस्से में आ गया. 2 Kings chapter 5 verse 11. But Naaman went away angry and said, I thought that he would surely come out to me and stand and call on the name of the Lord his God, wave his hand over the spot and cure me of my leprosy. मैं तो ये सोच रहा था कि ये जो है ये मुझे इस तरह के शिफा देगा. मेरे साथ जरा देखिए, मैं चाहता हूं कि आप इस बात को और ज्यादा जरा सीखें. और ये बड़ी जरूरी बात है खुदा के साथ जुड़े रहने के लिए. दूसरा सलातीन उसका 5 बाब और उसकी सलातीन उसका 5 बाब उसकी 11 आयत. मैं 10वीं आयत से पढ़ूंगा. और अलीशा ने एक कासिद की मार्फत कहला भेजा, जा और यर्दन में 7 बार गोते मार तो तेरा जिस्म फिर बहाल हो जाएगा और तू पाक साफ हो जाएगा. पर नुमान नाराज होकर चला गया, कहने लगा मुझे गुमान था. was thinking in my heart. He was thinking something else in his heart. कि वो निकल कर जरूर मेरे पास आएगा और खड़ा होकर खुदावन अपने खुदा से दुआ करेगा और उस जगह के ऊपर अपना हाथ इधर उधर हिलाकर कुड़ी को शिफा देगा. क्या दमिश्क के दरिया अबाना और फरफर इजराइल की सब नदी से बढ़कर नहीं है? क्या मैं इनमें नहाकर पाक साफ नहीं हो सकता? सो वो मुड़ा और बड़े कहर में चला गया. Arrogant. He was not thinking about his leprosy, his disease, his physical condition, but he was very arrogant. जी मैं तो एक सिपा सलार हूं, मैं लश्कर का सरदार हूं, और ये मुझे कहा जा रहा है कि तू इस गंदे दरिया यर्दन में तू गोते लगा, और वो भी 7 बार. He misunderstood the power of God. Arrogant. उसने खुदा के साथ जुड़े रहना पसंद नहीं किया. This is the problem with the people when they are thinking that they are something and they are not acknowledging God's power. हमारी हैसियत क्या है? हम मिट्टी से बने हैं अजीजों. हमें खुदावन पर भरोसा करने की जरूरत है. खुदावन का पाक कलाम जिसे आज हमने तिलावत किया, हम इस बात पर गौर करें कि खुदावन किस बात पर निगाह करता है. जब सैमुएल से कहा गया कि तू जाकर तो मेरे लिए बादशाह होने के लिए दाऊद को जो है मसा कर, तो वो यसी के घर जाता है और यसी अपने बेटों को उसके सामने पेश करता है. तो वो सारे बेटों को 7 बेटों को उसने इसके सामने पेश किया, कहता कि नो,
خداوند کہتا ہے کہ نہیں یار مجھے یہ نہیں مجھے اور خداوند نے سیموئیل سے کہا کہ تو اس کے چہرے اس کی قد کی بلندی کو نہ دیکھ اس لیے کہ میں نے اسے ناپسند کیا ہے کیونکہ خداوند انسان کی مان نظر نہیں کرتا اس لیے کہ انسان ظاہری صورت کو دیکھتا ہے پر خداوند دل پر نظر کرتا ہے اور خداوند داؤد کے بارے میں یہ کہتا ہے کہ مجھے میرے دل کے موافق ایک شخص مل گیا خداوند دل پر نگاہ کرتا ہے خداوند ظاہری صورت پر نگاہ نہیں کرتا عزیزو again I'll go back to that condition سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہے nobody is perfect nobody can say that I am the perfect human being we are weak human being جو غرور اور تکبر ہے یہ خدا ان کو پسند نہیں ہے try to be humble in the presence of God اگر ہم پرفیکٹ ہوتے اگر ہم کامل ہوتے تو یسوع کو اس دنیا میں آنے کی کیا ضرورت تھی self esteem is very dangerous it's the idea of devil this is not the idea of God of course we are created beautifully زبور نیز کہتا ہے کہ خداوند نے ہمیں بڑا ہی خوبصورتی کے ساتھ بنایا ہے لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم کامل ہیں ہم کاملیت کی جانب بڑھ رہے ہیں we are not perfect but we are in the process of perfection خداوند نے ہمیں ڈیزائن کیا ہے خداوند نے ہمیں بنایا ہے کریٹ کیا ہے ہی از اے کریٹر لیکن خداوند دل پر نگاہ کرتا ہے ایک اجتماعی طور پر بھی جو ہے گناہ پایا جاتا ہے سیلف اسٹیم جو ہے جو خود اعتمادی جو ہے اجتماعی طور پر پائی جاتی جو کہ ہم یہودی قوم میں بھی دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو بہت اعلیٰ بہت مقدم سمجھتے تھے they tried to marginalize the Gentiles وہ ان کو اچھا نہیں سمجھتے تھے اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب خدا ان کے ساتھ ان کی بات ہو رہی تھی یوحنا کا انجیلی بیان اس کا 8 باب تو کہتے کہ ہم ابراہیم کی نسل ہیں we are the special people اور خداوند کہتا ہے کہ خداوند کا جواب دیکھیں انہوں نے کہا John chapter 8 verse 39 Abraham is our father the answer if you are Abraham's children Jesus said then you would do the things Abraham did اگر تم ابراہیم کی نسل ہو تو جو ابراہیم نے کیا وہ تمہیں کرنا چاہیے تھا because you claim that you are the children of Abraham. He was obedient and the humble person. You need to be humble as well. اور خدا تو پتھروں سے بھی ابراہیم کے لیے نسل پیدا کر سکتا They were arrogant. اور they were insulting the Gentiles. یہ ایک communal ایک اجتماعی گناہ پایا جاتا ہے یہ ایک بہت بڑا مسئلہ جو ہے یہ ہم سب کانٹیننٹ میں دیکھتے ہیں کمیونل ایروگنٹ کوئی کہتا ہے جی میں شیخ ہوں کوئی کہتا ہے جی میں سید ہوں کوئی کہتا ہے جی میں خان ہوں کوئی کچھ ہے کوئی کچھ ہے سو they are proud of their lineage کہ جی ہم اعلیٰ نسل ہیں But we need to give thanks to God that He have chosen us from the Gentiles. We are the children of God. ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں. We are proud of our lineage. ہم خداوند کے لوگ ہیں. جو کوئی فخر کرتا ہے وہ خداوند کی صلیب پر فخر کرے کیونکہ اس کے صلیب پر جان دینے سے خون بہانے سے
ہم خداوند کے لے پالک بیٹے اور بیٹیاں بن جاتے ہیں. This attitude of arrogant is very dangerous. ہمیں اپنی لائنیج پر نہیں، اپنے ظاہری پن پر نہیں، اپنی قوت پر نہیں، اپنے خاندان پر نہیں، بلکہ ہمیں یسوع پر فخر کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ جو ہم نے اپنا ایک امیج کریٹ کیا ہوا ہے، یہ بہت ہی خطرناک ہے. اور ظاہری اور ورلڈلی اپیرنس، جو بھی ہم ہیں، جیسے بھی ہم ہیں، خدا نے ہمیں بنایا ہے. اور یہ جو بہت دفعہ لوگ جو ہیں ان کے اندر اس لیے بھی یہ غرور اور تکبر آ جاتا ہے ورلڈلی سکسیس کی وجہ سے. دنیا میں جو انہوں نے حاصل کیا ہوتا ہے کہ جی یہ سب کچھ میری محنت کا پھل ہے، اور یہ روپیہ پیسہ جو ہے یہ میری اپنی محنت کا پھل ہے. زبور 127 میں کہتا ہے کہ اگر خداوند ہی گھر نہ بنائے تو بنانے والوں کی محنت اب سے ہے. اگر خداوند ہی ہماری حفاظت نہ کرے تو نگہبان کا جاگنا اب سے ہے. پیٹ کا پھل خداوند کی طرف سے ہے. چاہے ہماری اولاد ہے، چاہے ہمارا گھر ہے، چاہے ہمارا روپیہ پیسہ ہے، جو بھی مٹیریلسٹک بلیسنگ ہے، فزیکل بلیسنگ ہے، God is the source of all these blessings. Each and everything belongs to God. سب کچھ خداوند کا ہے. سیلف ورتھ ہماری کیا حیثیت ہے؟ مر جاتے ہیں، سب کچھ رہ جانا ہے، روپیہ پیسہ گھر سب کچھ بنے ہاں مٹی تو سی ایک گل نہ ساری. ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ ہم خاک ہیں اور خاک میں لوٹ جائیں گے. بڑے بڑے فرعون، بڑے بڑے بادشاہ، بڑے بڑے پرائم منسٹر سب چلے گئے. They left everything behind. عزیزو، اگر ہم اپنی دولت پر، اپنی پوزیشن پر، اپنی کامیابی پر ہم گھمنڈ کرتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم بہت بڑی چیز ہیں، تو عزیزو ہمیں اس بات کو یاد رکھنا چاہیے خداوند یسوع مسیح کو. میں ہمیشہ یسوع کو پیش کرتا ہوں، اس کی ہیوملٹی کو، اس کی ہمبلنس کو، کہ اگرچہ وہ خدا کی صورت پر تھا، اس نے اسے قبضے میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا، بلکہ اپنے آپ کو خالی کر دیا، خادم کی صورت اختیار کی، انسانوں کے مشابہ ہو گیا، موت بلکہ صلیبی موت گوارا کی. And in response to that, خدا نے اسے وہ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے، تاکہ ہر گھٹنا اس کے آگے ٹکے. He is our creator. He is our God. But he became humble. He lived among us. He took the human form. کیا ہم اس بات کو بھول جاتے ہیں کہ اس نے میرے اور آپ کے لیے صلیبی موت گوارا کی؟ اگر وہ چاہتا تو اپنے آپ کو بچا سکتا تھا، لیکن اس نے اپنے آپ کو نہیں بچایا، مجھے اور آپ کو بچا لیا. اس لیے خداوند نے یہ دعوت دی، آئے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے لوگوں، سب میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا، میرا جوا ملائم ہے. In English, it's beautiful words. Matthew chapter 11, verse 29. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find a rest for your souls. مجھ سے سیکھو، میرا جوا ملائم ہے، میں حلیم اور فروتن ہوں، جینٹل اینڈ ہمبل. یہ جو جینٹلنس ہے نا اور ہمبلنس ہے، یہ اس کلچر میں کچھ اچھا نہیں سمجھا جاتا تھا. رومنس جو تھے they were warrior
very very cruel people, you know. اور ان میں یہ جو صفت تھی, یہ وہ سمجھتے کوئی ڈرپوک ہے نا, he is not a brave person. تو یہ ایک اچھا کوئی جول نہیں تھا, یہ ایک اچھا کریکٹر نہیں سمجھا جاتا تھا. کہتے کہ نہیں مرد کو جو ہے نا وہ ہمبل نہیں ہونا ہے نا, اس کو سبمیٹو, اس کی اسپرٹ نہیں ہونی چاہیے, سبمیٹو اسپرٹ نہیں ہونی چاہیے. لیکن خداوند کہتا ہے کہ ڈونٹ فوکس اپون دیز پیپل, فوکس اپون می, مجھ سے سیکھو. اور اگر آپ آرام پانا چاہتے ہیں, اگر آپ کی روحیں بے چین ہیں, پریشان ہیں, تو خداوند کہتے ہیں you will find a rest for your souls. اگر آپ حلیم ہوں گے, فروتن ہوں گے, مغرور نہیں ہوں گے, خدا پر بھروسہ کریں گے, تو آپ آرام پائیں گے. you'll find rest, you'll find the rest in him. آپ اس میں آرام پائیں گے. خداوند نے عملی طور پر اس کا مظاہرہ کیا. خداوند نے برتن میں پانی لیا, اپنے شاگردوں کے پاؤں دھوئے. You can see the humbleness of our Savior Lord Jesus Christ. جو تم میں بڑا بننا چاہے وہ چھوٹے کی خدمت کرے. ہماری جو گجرانوالہ تھیولوجیکل سیمنری ہے, اس کا جو موٹو تھا, جو اس کا کال تھا, یہ تھا I am one who served among you. میں تم میں خدمت کرنے والوں کی مانند ہوں. جو تم میں بڑا ہونا چاہے وہ چھوٹے کی خدمت کرے. خداوند ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم حلیمی, فروتنی اور انکاری کے ساتھ خداوند کے حضور اپنی زندگی بسر کریں. جتنا کسی کو سمجھنا چاہیے اتنا سمجھے, کوئی اپنے آپ کو اس سے زیادہ نہ سمجھے. ہماری ساری راست بازی گندی دھجیوں کی مانند ہے. ہمیں خداوند کی راست بازی دی گئی ہے, اس کی محبت ہمارے دلوں میں انڈھیلی گئی ہے. Nobody is perfect. Only our Savior, Lord Jesus Christ is perfect. With all your glory, with all your worth, with all your materialistic blessings, you are worthless. ہم کچھ نہیں ہیں, ہم کچھ نہیں ہیں. جو کچھ ہے وہ یسوع ہے. رہے گا نام سدا تکر مسیدہ, رہے گا جب تلک سورج رہے گا. بڑے بڑے بادشاہ چلے گئے, بڑے بڑے دولت مند چلے گئے, بڑے بڑے ہینڈسم لوگ چلے گئے, جو یہ کہتے تھے کہ میں کسی کو کیا سمجھتا ہوں. محمد علی کے لیے بہت زبردست باکسر تھا, چیمپئن, ورلڈ چیمپئن. When he said that I'm something, he left the legacy of ego. Prime Minister Bhutto, former Prime Minister of Pakistan, he said that my chair is very strong. الٹا کیا ہوا, کرسی بھی گئی, جان بھی گئی, پھانسی پہ دے دیا گیا. بڑے بڑے بادشاہ کہاں گئے آج؟ قذافی کدھر گیا, سادات کدھر گیا؟ یہ سب ختم ہو گئے. جو اپنے آپ کو بڑے طاقتور سمجھتے تھے, بڑے انفلوئنس تھا ان کا. عزیزو, فرعون جیسے لوگ, شریعت, فوجیں, روپیہ پیسہ, شان و شوکت. میں جب ڈاکومنٹری دیکھتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں مائی گاڈ, اتنے شان و شوکت, اتنے رتھ. اسکندر اعظم جس نے پوری دنیا کو فتح کرنا چاہا اور تقریباً کر بھی لیا, جب وہ گیا تو اس نے کہا کہ میرے ہاتھ میرے کفن میں سے باہر نکال دینا. I came empty-handed and I'm going back empty-handed. نہ ہم اس دنیا میں کچھ لائے ہیں اور نہ لے جا سکتے ہیں. اچے محل چبارے تیرے ہورنا نے مل لینے نے, تینوں باہر وچ اجاڑا چھوڑ اکیلا آؤں گے. آئیے ہم دعا مانگیں. خداوند تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو عظیم ہے, تو قادر مطلق ہے. خداوند ہم اپنی کم مائگی کا, اپنی کمزوری کا اقرار کرتے ہیں. خداوند تو قادر مطلق ہے. خداوند
इंसान अपनी सारी शान शौकत के बावजूद बेसबात है। खुदावन तू अजली और अबदी है, तू कादिर मुतलक है, तू कदूस है, तू पाक है। खुदावन तू कामिल है। हम अपनी कमाईगी का इकरार करते हुए, अपनी कमजोरियों का इकरार करते हुए तेरे पास आते हैं। खुदावन तू तमाम तरह के गुरूर को, तकब्बर को दूर कर, हमें हलीमी, फरोतनी और इनकसारी की रूह दे। अपने लोगों को बड़ी बरकत दे, हर एक के साथ हो, सबको संभाल, बच्चों को, बुजुर्गों को, बीमारों को, लाचारों को। खुदावन हम तेरे पास लाते हैं। जो गुरूर और तकब्बर लोगों के अंदर पाया जाता है, खुदावन उसे दूर कर, अपने लोगों को बड़ी बरकत दे। आज का तमाम दिन खुदावन, बाकी का वक्त हम तेरे हाथों में देते हैं। हम सबको बड़ी बरकत देना, हिफाजत और निगहबानी फरमाना, यीशु के बाबरकत नाम में, आमीन। खुदावन अपना चेहरा पर जलवागर फरमाए, खुदावन आपके बदन, जान और रूह की हिफाजत करे। आपका बुलाने वाला सच्चा वैसे करेगा। और हमारे खुदा मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शाकत अब से लेकर हमेशा तक आप सबके साथ और दुनिया भर के मुकद्दसीन के साथ होती रहे, आमीन। थैंक यू जी, खुदावन आपको बरकत दे। और कल एक बहुत ही खूबसूरत प्रोग्राम है, और मैं चाहूंगा कि कल इंटरनेशनल डे ऑफ प्रेयर है, यूनिटी के लिए, यगानगत के लिए। तो उसके लिए हमने एक प्रोग्राम जो है वो ऑर्गेनाइज किया है बाइबल टीवी पर। तो आप जरूर इस दुआ में शामिल होइएगा। मैं उसका लिंक जो है जूम का वो शेयर करूंगा। तो कल खुदा खैर करे तो कल सुबह हम 11 बजे ये प्रोग्राम जो है इसको करेंगे। इफ आई एम नॉट रॉन्ग, आई थिंक इट्स 11 o'clock। और जरूर आप इसमें शामिल होइएगा। तो कल ये प्रोग्राम होगा लाइव, हम बाइबल टीवी पे इसको करेंगे। तो आप जरूर इसमें शामिल होइएगा। तो इसके इश्तिहार जो मैंने डाला हुआ है अपने इस पे फेसबुक पे, वहां से आप इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। ऑल द पास्टर्स, all the people, they are welcome to join us in that International Prayer Day. It will be a program tomorrow on the Bible TV Global. God bless you. खुदावन आपके साथ। और संडे की सर्विसेज के लिए भी दुआ कीजिए। ऑनलाइन जो हमारी सर्विसेज होती हैं, सुबह 10:30 बजे हम इंग्लिश में बात करते हैं, और 2 बजे उर्दू हिंदी में ये इबादत होंगी ऑनलाइन। तो आप जरूर इनमें शामिल हुआ करें। खुदावन आप सबको बड़ी बरकत दे और आपकी हिफाजत और निगहबानी फरमाए। थैंक यू फॉर वॉचिंग बाइबल टीवी ग्लोबल। गॉड ब्लेस यू।